अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। अल्लाह पर यकीन एक ऐसी ताकत है कि इंसान को किसी हाल में डगमगाने नहीं देती, और अगर किसी वजह से इंसान जो खुदा की ज़ात से नाउम्मीद होने लगे तो वो शैतान की पहली जीत होती है, और फिर जहां हमारा ईमान कमज़ोर होता चला जाए वहीं से हमारी गुमराही शुरू हो जाती है। प्यारे दोस्तों, आज जो किस्सा हम आपको इस वीडियो में सुनाने वाले हैं ये एक ऐसे नौजवान का है जिसने अपने ईमान की परवाह न की और एक ऐसे गलत रास्ते पर चल पड़ा जिसको इस्लाम ने मना फरमाया है, और ये फिर एक ऐसी गलती कर बैठा जिसकी वजह से इसके ऊपर अल्लाह का ऐसा अजाब आया जिसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये सारा वाकया बयान करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हामिद नाम का एक लड़का मदीना मुकरमा में रहा करता था। उसका खानदान इंतहाई मजहबी और नेक था। बाज मर्तबा अल्लाह ताला की तरफ से आने वाली आजमाइशों का दौर इतना ज्यादा हो जाता है कि इंसान खुद को नाउम्मीद समझने लगता है। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा ही हामिद के साथ हुआ। वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद अपना कारोबार करना चाहता था। वो जो भी काम शुरू करता उसमें हमेशा नुकसान ही होता। हर बार एक नई उम्मीद के साथ एक नया कारोबार करता जो चंद दिन चलने के बाद घाटा देने लगता। दिन ब दिन बदलते हालात और नुकसान पर नुकसान ने उसे नाउम्मीद कर दिया था। उसके घर वाले हमेशा उसे हिम्मत देते और हमेशा यही कहा करते कि इसमें हमारी ज़रूर कोई बेहतरीन है, हमें खुदा के हुक्म का इंतजार करते हुए सब्र से काम लेना चाहिए। घर वाले बहुत ज्यादा समझाया करते और हामिद दिन ब दिन डिप्रेशन का शिकार होता चला गया। यूं ही कई साल बीत गए और वो 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाला शख्स मस्जिद के रास्ते भूलने लगा और सारी रात सिगरेट फूंकता रहता। उसे नाउम्मीदी ने इस कदर मायूस कर दिया था कि जब उसे कोई नेक राह पर चलने को कहता तो वो कहने लगता कि खुदा तो सिर्फ तुम लोगों के लिए ही है, मेरे बुलाने पर मेरी मदद को तो आज तक नहीं आया। इसके इन शिकवे शिकायतों पर हामिद की माँ उसे डांटा करती और तौबा करने को कहती, लेकिन वो जाहिल इंसान वक्त गुजरने के साथ साथ वो मजीद आवारा होता चला गया। उसने एक स्टोर पर सेल्समैन की नौकरी शुरू कर दी, मगर वो अपनी सारी तनख्वाह नशे में उड़ा देता। पहले सिगरेट और फिर बहुत सारे नशे वाली चीजों की उसे लत लग चुकी थी। उसका ईमान इस कदर कमजोर पड़ चुका था कि वो अब खुद को मुसलमान भी नहीं समझता था। उसके माँ बाप उसे कई बार समझाते, यहाँ तक कि उस पर हाथ भी उठा चुके थे, मार भी चुके थे, लेकिन उस पर कोई असर ना हुआ। एक बार ऐसा हुआ कि वो नशे की हालत में घर में दाखिल हुआ। उसकी माँ और उसकी बहनें मगरिब की नमाज अदा कर रही थीं। उन्हें नमाज पढ़ते देखते हुए वो गुस्से में उनका ध्यान भटकाने लगा। जब इससे बात न बनी तो टीवी पर तेज आवाज में गाने चलाकर बैठ गया। उसकी इस हरकत पर उसकी माँ ने उसे थप्पड़ मारकर एक कमरे में बंद कर दिया। वो इस कदर गुमराह हो जाएगा उसके घर वाले ये बात कभी सोच भी ना सकते थे। बेचारी बूढ़ी माँ अपने बेटे की इन गुस्ताखियों की रात भर गिड़गिड़ा कर खुदा से माफी मांगती। अल्लाह, मेरा बेटा जो भी कुछ गलती कर रहा है मैं माफी मांगती हूँ, तू उसे भी माफ कर और साथ ही मुझे भी माफ कर दे। घर के तमाम लोग उसकी इन हरकतों से परेशान हो चुके थे। घर के अंदर जब भी अल्लाह तबारक व ताला की हम्दो सना की जाती या नाते पाक पढ़ी जाती तो हामिद नशे की हालत में गलत अल्फाज अपनी जुबान से निकालता रहता। अब हामिद की इस गुमराही से आसपास के लोग भी जान चुके थे। सारा दिन शराब के नशे में धुत रहने के बाद वो रात को सोने के लिए घर आता। उसकी दिन ब दिन बिगड़ती हुई हालत और इस्लाम से नफरत देखकर हामिद की माँ एक दिन इस सदमे से दुनिया से रुखसत हो गई। लेकिन हामिद पर इसका कोई असर न हुआ। उसके पास उसका कोई खुदा न था। अब तो उसकी नफरत इस कदर बढ़ चुकी थी कि वो घर में जा नमाज़ें और इस्लाम की रखी हुई चीजों को छुपाने लगा था ताकि घर में मौजूद उसकी बहनें नमाज ही न पढ़ सकें। वो उससे मना करती तो वो उन्हें नशे की हालत में मारता पीटता। बूढ़ा बाप आखिर किस हद तक उन्हें बचा सकता था। वो उसे कई बार घर से निकाल चुके थे मगर वो फिर वापस आ जाता। एक रोज उसने वो काम किया जिसके बाद ये जमीन कांप गई और सब लोग हैरान रह गए। प्यारे दोस्तों, उस दिन कुछ ऐसा हुआ कि हामिद की बहन कुरान पाक की तिलावत बुलंद आवाज में कर रही थी। उसका लहजा इस कदर प्यारा था कि उसकी आवाज सब लोगों का ईमान ताजा कर रही थी। हामिद अपने कमरे में सारी रात नशा करने के बाद अब सो रहा था। जैसे ही उसे कुरान पाक की तिलावत की आवाज सुनाई दी तो वो गुस्से में अपने कानों पर हाथ रखने लगा। ये आवाज उसे तकलीफ दे रही थी।
جب بہت دیر تک آواز آنا بند نہ ہوئی تو وہ غصے میں اٹھا، اپنی زبان سے غلط غلط الفاظ قرآن پاک کے لیے نکالتا رہا۔ وہ باہر نکلا اور سامنے بیٹھی ہوئی بہن کے آگے سے قرآن پاک کو بے قدری سے اٹھایا۔ اس کی اس بڑی گستاخی کی وجہ سے اس کی بہن اس کو پکڑنے کے لیے چھپٹی ماری۔ وہ نشے میں دھت شخص اپنی بہن کو دھکا دے کر فوراً چولہے کی طرف بڑھا۔ اس کی گمراہی اور گستاخی کی حد پار ہو چکی تھی۔ وہ اتنی بڑی بے حرمتی کرنے کے بعد ہنس رہا تھا جبکہ اس نے قرآن پاک کو چولہے کے اندر پھینک دیا۔ اس کی بہن روتی ہوئی اپنے ہاتھوں سے مقدس قرآن پاک کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی اور آگ بجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اتنے سارے شور کو سن کر اس کا باپ اور اس کی دوسری بہن وہاں آ چکے تھے۔ اپنی آنکھوں کے سامنے اتنا بھیانک منظر دیکھ کر ان کا دل دہل گیا۔ وہ کانوں کو ہاتھ لگا کر حیران رہ گئے۔ حامد کے باپ اور اس کی بہنیں اسے مارنے پیٹنے لگے۔ اس کے باپ نے غصے سے روتے ہوئے اس کے اوپر چاقو سے وار کر دیا۔ نشے میں دھت گھائل حامد کو دھکے دے کر گھر سے باہر پھینک دیا گیا۔ پھر حامد کی اس گستاخی پر سب لوگ رو رو کر معافی مانگنے لگے اور اللہ پاک سے دعا کرنے لگے کہ اللہ پاک تو ہمیں معاف کر دے اور ہمارے بھائی کو معاف کر دے، ہمارے بھائی نے بہت بڑی گستاخی کی ہے۔ تو وہیں دوسری طرف جب حامد کو ہوش آیا تو اس نے اپنے آپ کو کچرے کے ڈھیر میں پایا۔ ہوش آنے پر اسے سب کچھ یاد آ گیا، مگر اسے اس بات کا کوئی بھی پچھتاوا نہ تھا۔ اب گھر جانے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر پورے جسم پر چاقو کے وار تھے۔ اس کا جسم زخموں سے بھرا ہوا تھا۔ پھر وہ یوں ہی سڑکوں پر بھٹکنے لگا۔ اس کے زخم ٹھیک ہونے کی بجائے اور بھی زیادہ بڑھنے لگے۔ کسی بھی دوا کا ان پر کوئی بھی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ حامد کی پریشانی تب بڑھی جب ان زخموں سے گوشت نکل کر باہر آنے لگا۔ وہ گوشت اس قدر بدبودار ہو رہا تھا کہ ہر وقت اس کے ہاتھ اور جسم پر مکھی بیٹھی رہتی تھی۔ درد کی وجہ سے وہ چیختا چلاتا رہتا۔ اس کے ہاتھ اور پاؤں اپنا صحیح روپ لے چکے تھے۔ اب جو بھی شخص حامد کو دیکھتا اپنے کانوں کو ہاتھ لگاتا تھا۔ اس کی بیماری دن بدن بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ اس کے زخموں میں کچرے سے بیکٹیریاز آ گئے ہیں، جس کی وجہ سے اسے یہ بیماری ہو گئی ہے۔ وہ جاہل شخص درد سے چیختا چلاتا رہتا۔ اس کے ہاتھوں، باجو اور پاؤں کا گوشت باہر آ چکا تھا، جس سے ہر وقت گندی پیپ اور گندا خون باہر نکلتا رہتا۔ لوگ اس سے گھن کھانے لگے۔ لوگ جب اس سے اس کی وجہ پوچھتے وہ مگر خاموش ہو جاتا اور لوگ استغفار پڑھتے ہوئے اس کے پاس سے چلے جاتے۔ پھر پیارے دوستوں، ایک دن ایسا ہوا، حامد ایک دن سڑک کے پاس مرا ہوا پایا گیا۔ حامد کے باپ نے جب اس کا وجود لاوارثوں کی طرح عبرت کا نشان بنا ہوا دیکھا تو اس کو ایک ٹھوکر مار کر وہاں سے آگے بڑھ گئے۔ کچھ لوگ جو ان کو پہچانتے تھے اس عذاب کی وجہ پوچھنے لگے تو حامد کے باپ نے جو سچ تھا وہ سب انہیں بتا دیا کہ کس طریقے سے میرے بیٹے نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی اور اسے آگ میں جلانے کی کوشش کی اور آج اس کا یہ حال ہے اور یہ آج مر چکا ہے۔ سارے لوگوں کے دل میں اس کے لیے جو ہمدردی تھی وہ بھی ختم ہو گئی، لیکن اس کے باوجود انسانیت کے ناطے اسے دفنا دیا گیا۔ اور آج جو کوئی بھی حامد کا واقعہ سنتا ہے تو وہ استغفار پڑھتا ہے اور حیران ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، بے شک اللہ تعالیٰ کا بدلہ عظیم ہوتا ہے۔ حامد کا یقین کھوکھلا تھا۔ اگر وہ سچے دل سے یقین کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھتا تو کبھی بھی اللہ کی قدرت سے مایوسی کا شکار نہ ہوتا۔ اس نے محنت کے بجائے برائی کا راستہ اپنایا۔ محنت کرنے کے بجائے شراب پینے لگا، نشہ کرنے لگا اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو ہی برباد کر لیا اور گناہوں کے راستے پر چل پڑا۔ اور گناہوں نے اس کے دل کو اتنا کالا کر دیا کہ اسے کوئی بھی گناہ بڑا نہیں لگتا تھا اور حامد کی پہلی آزمائش اسے جہنم کی اور لے گئی۔ پیارے دوستو، اگر ہمارا ایمان ہی کھوکھلا ہو تو کیا ہم زندگی میں کبھی کامیاب ہو سکیں گے؟ ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے جب تک اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر اپنا بھروسہ رکھتا ہے تو وہ اللہ کی قدرت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستوں، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ہم ملیں گے آپ سے بہت جلد ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔